साबिक आमिर जनरल ज़ियाउल हक के फर्जंद एजाजुल हक ने तुर्क खबर रसा एजेंसी को एक तहलका खेज इंटरव्यू दिया है, जिसमें उन्होंने अपने वालिद की हादसाती मौत के हवाले से दावा किया है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ बनने वाले जनरल मिर्ज़ा असलम बेग का एक बड़ा हाथ था। इसके साथ साथ उन्होंने मेजर जनरल रिटायर्ड महमूद अली दुर्रानी पर भी इल्ज़ाम लगाया है कि उन्होंने बतौर मिलिट्री सेक्रेटरी जनरल ज़ियाउल हक को कायल किया था कि वो बहावलपुर में 17 अगस्त 1988 को होने वाली टैंकों की मशकें ज़रूर देखने आईं, जहां से वापसी के लिए फ़िज़ा में बुलंद होने के चंद ही लम्हों बाद जनरल ज़िया का तैयारा C-130 ज़मीन पर आ गिरा था। इस तैयारे में जनरल ज़िया के साथ साथ पाकिस्तान के जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और साबिक DG ISI जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान, जनरल ज़िया के करीबी साथी ब्रिगेडियर सिद्दीक सालिक, पाकिस्तान में अमरीकी सफ़ीर आर्नल्ड ल्यूइस राफेल समेत 31 अफराद लुक़मा अजल बन गए थे। अपने इंटरव्यू में एजाजुल हक का कहना था कि इनके वालिद की मौत हादसाती नहीं थी, बल्कि ये एक कत्ल था, जिसके ताने बाने पाकिस्तान के ताकतवर तरीन अफराद के साथ साथ अमरीका के ताकतवर तरीन इदारों में बैठे अफराद से भी मिलते थे। उन्होंने कहा कि इस केस की पैरवी के लिए उन्होंने हर मुमकिन कोशिश की थी, लेकिन इन्हें हर तरफ से धमकियां दी जाती कि अपनी ज़बान बंद रखें। एक मौका पर उन्हें ISI के जनूबी एशिया डेस्क के साबिक सरबराह, जो कि जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान के बहुत करीबी साथी समझे जाते थे, ने भी तनबीह की थी। वो बताते हैं कि वो उस वक्त इस्लामाबाद में अमरीकी सफारत खाने के अंदर इंटेलिजेंस स्टेशन चीफ थे। उन्होंने मेरे भाई और जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान के बेटे को बुलाकर कहा कि इस केस की पैरवी से बाज रहें। उन्होंने मेरे भाई से कहा कि वो मुझे पैगाम दे दे कि अगर मुझे सियासत करनी है तो इस केस की पैरवी तर्क करना होगी। अमरीका ने किस तरह इस केस की तहकीकात रुकवाई, इसकी तफसीलात आगे चलकर। एजाजुल हक बताते हैं कि अमरीकी और पाकिस्तानी एयरफोर्स की एक मुश्तरका तहकीकाती कमेटी ने इस वाक़े की इंक्वायरी की थी, जिसके तकरीबन 3 दर्जन सफ़ात जारी किए गए थे, जिनकी बुनियाद पर उस वक्त के सदर पाकिस्तान गुलाम इसहाक खान ने ऐलान किया था कि ये एक हादसा नहीं बल्कि सेबोटाज था। इस ऐलान के बाद ही एजाजुल हक ने इस केस की पैरवी शुरू की। उनके मुताबिक एयर कोमोडोर शर्जील जैदी मरहूम भी इस तहकीकाती टीम का हिस्सा थे और उन्होंने इस केस से मुतालिक चंद इंतहाई अहम दस्तावेजात उनको दी थी। एजाजुल हक के मुताबिक शर्जील जैदी के ऊपर प्रेशर था कि वो इस केस की पैरवी छोड़ दें, लेकिन सरकारी सतह पर इंक्वायरी बंद हो जाने के बावजूद उन्होंने अपनी तहकीकात जारी रखी। उन्होंने तबाह हो जाने वाले जहाज़ के कुछ टुकड़े ले जाकर पाकिस्तान की सबसे बड़ी लेबॉर्ट्री से टेस्ट करवाए थे, जिससे साबित हुआ कि ये एक साजिश थी। जहाज के मलबे में बहुत सा एंटीमनी फास्फोरस मौजूद था, जो सबोताज के शवाहिद में सबसे अहम था। इसके अलावा जहाज में नर्व गैस भी मौजूद थी कि अगर एक हिकमत अमली नाकाम हो जाए तो दूसरी कारगर हो। नर्व गैस का मकसद ये था कि पहली हिकमत अमली नाकाम होने की सूरत में इस गैस के जरिए पायलट्स को हवास बाख्ता कर दिया जाए। यही वजह थी कि जहाज पहले अचानक नीचे की तरफ गिरने लगा, फिर ऊपर को उठा और फिर यकायक दोबारा नीचे आकर गिर गया, क्योंकि पायलट जहनी तौर पर मफलूज हो चुके थे। बादअज़ां तैयारा हादसे में मरने वालों की पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी कभी मंजर आम पर नहीं लाई गई। एजाजुल हक के मुताबिक अमरीकी हुकूमत भी इस साजिश में शामिल थी, लेकिन पाकिस्तान में इसकी इंक्वायरी दबाने में सबसे अहम किरदार जनरल मिर्ज़ा असलम बेग का था। इसके साथ साथ इसराइली इंटेलिजेंस एजेंसी का भी इस कत्ल में पूरा पूरा हाथ था। एजाजुल हक बताते हैं कि इसराइल पाकिस्तान की जौहरी सलाहियत तबाह करना चाहता था। एजाजुल हक के मुताबिक 1986 में इसराइल ने कहूटा रिसर्च लेबॉर्ट्रीज को तबाह करने का प्लान बनाया था, मगर फिर इस पर अमल नहीं किया था। ताहम एक एयरफोर्स अफसर अकरम आवान भी 1986 वाली साजिश की तहकीकात के दौरान गिरफ्तार हुआ था, जिसके ताल्लुकात मोसाद और रॉ से थे। 1988 के तैयारा हादसे में एक मेजर जनरल आवान की भी मौत हुई थी। अकरम आवान उन्हीं का लेपालक बेटा था। अकरम आवान को जब बताया गया कि उसके वालिद तैयारा हादसे में मारे गए हैं, तो वो फूट फूट कर रोने लगा और इसने सब सच सच बता दिया। इसके बयान के मुताबिक एक 2 सीटों वाला इसराइली जहाज 1986 में भारत से रिफ्यूल होने के बाद पाकिस्तान आना था और इसने कहूटा पर हमला करना था। अकरम आवान ने बताया कि इसने ही ये नर्व गैस खरीदी थी और इसे कहूटा लेबॉर्ट्री पर हमले के दौरान इस्तेमाल किया जाना था, लेकिन बाद अज़ां यही गैस जनरल ज़िया के तैयारे के मलबे में पाई गई। एजाजुल हक के मुताबिक ये बयान जनरल असलम बेग को दिखाया गया तो उन्होंने असली कॉपी अपनी दराज में रख ली और फिर यह फाइल कभी सामने नहीं आई।
اس انٹرویو میں سب سے تہلکہ خیز انکشاف جنرل ضیاء کی موت کی تحقیقات کو روکنے میں امریکی کردار کے حوالے سے ہے۔ اعجاز الحق کہتے ہیں کہ انہوں نے C-130 بنانے والی کمپنی لاک ہیڈ پر مقدمہ دائر کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ ان کو امید تھی کہ کمپنی یہ تسلیم نہیں کر سکے گی کہ اس کے جہاز میں کوئی فنی خرابی تھی، جس سے یہ ثابت ہو جائے گا کہ جہاز حادثے کا شکار نہیں ہوا۔ اس سلسلے میں انہوں نے ایک امریکی وکیل کو بھی ہائر کیا تھا۔ یہ وکیل شروع میں تو بہت پرجوش تھا اور کہتا تھا کہ اسے اپنی زندگی کا سب سے بڑا کیس مل گیا ہے، لیکن کچھ عرصے بعد اسے امریکی سول ایویشن سے کسی نے کھانے پر بلایا اور اس کے بعد اس نے کبھی ان سے رابطہ نہیں کیا۔ اسی طرح انہوں نے حادثے میں مرنے والے امریکی سفیر کی بیگم رابن رافیل سے بھی رابطہ کیا، لیکن انہوں نے بھی کچھ عرصے بعد اس سلسلے میں مکمل چپ ساتھ لی۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ ان کے خیال میں ان کے والد کو قتل کروانے میں امریکہ کا کیا مفاد ہو سکتا ہے، تو اعجاز الحق نے کہا کہ صاف سی بات ہے، سوویت یونین شکست کھا چکا تھا، افغانستان میں امریکہ کا مسئلہ حل ہو چکا تھا اور اب مشرق وسطیٰ کی ریاستیں ایک بڑا بلاک بن کر سامنے آنے والی تھیں۔ ساتھ ہی جنرل ضیاء کے بنگلہ دیشی جرنیلوں سے بھی بہترین تعلقات تھے، اور یہ نہ بھارت کے لیے قابل قبول تھا اور نہ امریکہ کے لیے۔ پاکستان کے جوہری پروگرام کے جنرل ضیاء کی ہلاکت میں کردار پر اعجاز الحق کا کہنا تھا کہ یہ بالکل ایک بہت بڑی وجہ تھی، کیونکہ ضیاء نے امریکہ سے افغانستان جنگ کے عوض پاکستان کے جوہری پروگرام کو نظر انداز کرنے کی شرط بنوا رکھی تھی، اور بھارت بھی اس پروگرام سے خائف تھا۔ تاہم واضح رہے کہ سینئر صحافی خالد احمد اپنی کتاب سیکٹیرین وار میں جنرل ضیاء کی موت میں پاکستان کے جوہری منصوبے کا ہاتھ تو بتاتے ہیں، لیکن ان کے نزدیک اس میں بھارتی سازش کا پہلو کم اور پاکستان کے اندر نظریاتی خلیج کا کردار زیادہ تھا۔ خالد احمد کے مطابق جنرل اسلم بیگ کا نظریہ یہ تھا کہ جوہری طاقت پر صرف چند امیر ملکوں کا حق نہیں، اور دنیا میں نیوکلیئر جنگ کا خطرہ ایک ہی صورت میں ٹل سکتا ہے کہ اگر دنیا کے تمام ممالک کے پاس یہ صلاحیت آ جائے۔ اس سلسلے میں وہ ایران سمیت مختلف اسلامی ممالک کو یہ ٹیکنالوجی فراہم کرنا چاہتے تھے۔ تاہم پاکستان کے سعودی عرب اور دیگر خلیجی ممالک کے ساتھ فوجی معاہدوں کی روح سے جنرل ضیاء کے نزدیک یہ ممکن نہیں تھا۔ اس حوالے سے غالباً ان کے مذہبی اور مسلکی نظریات بھی آڑے آتے تھے۔ خالد احمد بھی ضیاء الحق کی موت میں جنرل مرزا اسلم بیگ کا کردار مشکوک انداز سے دیکھتے ہیں، لیکن ان کے نزدیک اس کی وجہ بھارت نہیں بلکہ جنرل بیگ کی ایران سے نزدیکیاں تھیں۔ جنرل ضیاء اور جنرل بیگ دونوں کے قریب سمجھے جانے والے جنرل آغا مسعود کا کہنا ہے کہ یہ ممکن ہی نہیں کہ یہ ایک سبوتاش ہو۔ اگست 2018 میں ڈان میں چھپنے والی ایک رپورٹ میں جنرل مسعود کے الفاظ کچھ یوں تھے: ضیاء کے دشمن تھے، مگر یہ صرف بھٹو اور سندھی تھے، پنجابی اور پٹھانوں میں سے کوئی جنرل ضیاء کے خلاف نہیں تھا۔ اگر بیرونی طاقتیں جنرل ضیاء کو مارنا چاہتیں تو وہ کوئی آسان طریقہ بھی ڈھونڈ سکتی تھیں۔ سبوتاش کا سوال فوجی حلقوں میں کبھی ایک امکان کے طور پر بھی نہیں ابھرا، مگر ونگ کمانڈر منور کے مطابق C-130 انتہائی قابل اعتماد طیارہ ہے، لہذا حادثے کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہیں۔